अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दारुल उलूम जुनैदिया अहले सुन्नत फैज़ान हज़रत दादीमा चंदन जुनैदी रहमतुल्लाह अलैहा मदरसे के जश्न दस्तारबंदी के मौके पर जुनैदी कॉन्फ्रेंस मनाया गया था। इस मौके पर हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ क़ारी अयाज़ अहमद साहब क़िबला मद्दज़िल्लहु ख़िताब करते हुए इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में बहुत ही मज़ेदार वीडियोज़ आने वाले हैं, इसलिए हमारे चैनल उमरा फाउंडेशन को सब्सक्राइब करना न भूलें। आमीन आमीन। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि जिन हजरात तक जुनैदी कॉन्फ्रेंस की दावत पहुँचाई गई, सादात कराम, उलमाए कराम, मशाइखीन इज़ाम, हुफ़ाज़ कराम, अइम्माए मसाजिद और आप तमामी हाज़रात हमारी इस दावत को कबूल किया और यहाँ पर आप तशरीफ लाए। आप तमामी हाज़रात का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और साथ ही आपके लिए दुआ गो है। अल्लाह तबारक व तआला आप तमामी हाज़रात को शाद व आबाद रखे। आमीन आमीन। और आपसे हमारी मोहब्बत का ताल्लुक और हमसे तुम्हारी मोहब्बत का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला यूं ही सलामत और कायम रखे। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। मुख्तसर में मैं कुछ कहना चाहूंगा कि कुर्ची शरीफ की सरजमीन एक तारीखी कुर्ची शरीफ एक तारीखी शहर है। बेशक, सुभान अल्लाह। और इस सरजमीन को एक शरफ ये भी हासिल है कि आज से तकरीबन 700 साल पहले हजरत जुनैद बगदादी की औलाद से एक वली कामिल, जिनको दुनिया हजरत रुकनुद्दीन अल मारूफ हजरत शेख मोहम्मद सिराजुद्दीन जुनैदी अलैहिस्सलाम के नाम से याद करती है, सुभान अल्लाह, इस सरजमीन पर तशरीफ लाए। इस सरजमीन पर तशरीफ लाए। जब आप क्या आ गए, इस जमीन पर बहार आ गई। सुभान अल्लाह। बेशक बेशक। इस जमीन पर एक रौनक आ गई। बेशक। आप जब तशरीफ लाए तो आपके मुकद्दस हाथ, बेशक। और इतना ही नहीं बल्कि हजरत से इस मुकद्दस सरजमीन पर कई करामतों का ज़ुहूर भी हुआ। सुभान अल्लाह। बेशक। लेकिन आखिर में हजरत यहां से गुलबर्गा तशरीफ ले गए। जब गुलबर्गा की सरजमीन पर आप पहुंचे तो वहां की मिट्टी को सूंघ कर आपने फरमाया था, मैं इसी जगह पर रहूंगा, इसलिए मुझे इस जगह से बगदाद की खुशबू आती। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इस सरजमीन से मुझे बगदाद मुअल्ला की खुशबू आती। सुभान अल्लाह। हजरत का आस्ताना मुबारक आज वहां मौजूद है और मज़ार पाक में आज भी हजरत आराम फरमा रहे हैं, अपना फैज जमाने को अता फरमा। लेकिन एक बरकत की बात यह भी हुई कि आपकी नस्ल पाक में अल्लाह ने विलायत को जारी रखा। सुभान अल्लाह। बेशक। आपकी नस्ल पाक में अल्लाह ने विलायत को जारी रखा। आपकी नस्ल पाक में कई औलिया पैदा। सुभान अल्लाह। इस सरजमीन की हम बात करें तो एक वली कामिल हजरत मखदूम जुनैदी अलैहिर्रहमा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो यहां से करीब ही जिनका आस्ताना पाक मौजूद है, जिनकी औलादें भी इस सरजमीन पर रहती है। हजरत की करामतों में से एक करामत यह भी है जो आज भी देखी जा सकती है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हजरत मखदूम की करामतों में से एक करामत यह भी है जो आज भी देखी जा सकती है। सुभान अल्लाह। जब किसी बात में इख्तिलाफ होता है, किसी मामले में इख्तिलाफ होता है, बेशक बेशक। जब बात हक या नाहक की होती है, जब बात सच और झूठ की होती है, फैसला करने वाले फैसला करते करते थक जाते हैं। आखिर में वही लोग कहते हैं अब हम फैसला नहीं करेंगे, तुम्हें मखदूम की अदालत में जाना पड़ेगा। ऐसा होता है। सुभान अल्लाह। बेशक। कि अब आखिर में जब फैसला नहीं होता तो कई सौ साल से अपनी कब्र में आराम फरमा रहे, उनकी चौखट पर यह फैसला करने के लिए नजर आते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
اب پہلے تو ایسا ہوتا ہے کہ جھوٹا ہوگا تو آنے کے لیے کترائے گا. بے شک بے شک کرچی والے اچھی طرح جانتے ہیں. بے شک جھوٹا ہوگا تو حضرت کی دہلیز پر پہنچنے کے لیے کترائے گا, ڈر جائے گا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے وہ سیڑھیاں چڑھ ہی نہیں پاتا. بے شک بے شک اگر کسی مجبوری کی بنا پر آ بھی جائے تو ایسا ہوتا ہے اگر وہ اپنے گناہ کو مان لے تو ٹھیک ہے, بے شک اگر وہ اپنے جرم کو قبول کر لے تو ٹھیک ہے. اگر اپنی عزت بچانے کے لیے دنیا کے سامنے اپنے گناہ کو چھپا کر کے اپنی سچائی کا اعلان کرتا ہے تو کرچی والوں سے پوچھ لو اس شخص پر اللہ کی ایسی مار پڑتی ہے وہ دوسروں کے لیے عبرت بن جاتا ہے. سبحان اللہ. بے شک سبحان اللہ. حضرت مخدوم کی آج بھی زندگی کرامت کرچی کی سرزمین پر موجود. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ایسی مار پڑتی ہے کہ وہ دوسروں کے لیے عبرت بن جاتا ہے. اگر کسی غریب پر کوئی ظالم ظلم کرتا ہے, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں اس سرزمین کی تاثیر ہے, یہاں بزرگوں کا ایسا فیضان ہے, اگر کسی غریب پر ظلم ہوتا ہے تو غریب کسی بڑے منسٹر کی دھمکی نہیں دیتا, غریب اس ظالم سے کہتا ہے مخدوم کی بارگاہ میں چلا جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. کرامت مخدوم دادا زندہ باد. کرامت مخدوم دادا زندہ باد. مخدوم کی بارگاہ میں جاؤں گا. اب یہ جملہ وہ ظالم سنتا ہے تو کانپنے لگتا ہے, بے شک سبحان اللہ. اور ظلم سے اپنے ہاتھ کو روک لیتا ہے. اگر نہیں روکتا یہ غریب بھی حضرت کی بارگاہ میں چلے جاتا سبحان اللہ سبحان ہے, اللہ. ہی شکایت کرتا ہے اللہ کی مار اس پر پڑتی. بے شک سبحان اللہ. یہاں یہ بہت زندگی کرامت موجود ہے کرچی کی سرزمین پر. تو میں بہرحال اتنا کہنا چاہوں گا کہ کرچی شریف اولیاء اللہ کا شہر ہے. سبحان اللہ. بے شک اسے مدینۃ الاولیاء ہونے کا شرف حاصل ہے. بے شک آپ جس طرف بھی رخ کریں گے اللہ کا ولی آرام کر رہا ہے. سبحان اللہ. اس سرزمین پر ولی کاملہ حضرت ماں صاحبہ بھی ہے, سبحان اللہ. حضرت سید کمال الدین بھی ہے, سبحان اور اللہ. حضرت سید برہان الدین عرف بڈھے نانا بھی ہیں. سبحان اللہ. اس سرزمین پر حضرت شیخ محمد شہید علیہ رحمہ جیسی مقدس ہستی بھی آرام سبحان کر رہی ہے. اللہ. اس سرزمین پر حضرت پیر محبوب دادا جیسی مقدس سبحان اللہ. ہستی بھی آرام کر رہی ہے. اس سرزمین پر حضرت دادا مخدوم جیسی سبحان مقدس اللہ. ہستی بھی آرام کر رہی سبحان ہے. اللہ. لیکن جن کے آستانہ عالیہ کے پاس ہم جنیدی کانفرنس منا رہے ہیں, جن کا نام حضرت دادی ماں چندن جنیدی ہے, جن کے سائے شفاقت میں یہ جنیدی کانفرنس منایا جا رہا ہے, میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں وہ ہستی پاک بھی اپنی مزار میں آرام کر رہی ہے. سبحان اللہ. یہ اسی کا فیضان ہے جو آپ اپنے ماتے کی بے آنکھوں شک بے سے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ اسی کا فیضان ہے, اسی کا فیضان ہے. تو محترم سامعین اکرام, تو ان اللہ والوں کی اولادیں بھی یہاں رہتی, سبحان اللہ. اللہ والوں کی اولادیں یہاں موجود بے ہیں. شک بے شک. تو ایک وقت آیا قوم نے یہ سوچا کہ یہاں شمع اسلام روشن ہونی چاہیے. سبحان اللہ. روشن تو ہو گئی, اس کی حفاظت ہونی چاہیے. تو دارالعلوم جنیدی اہل سنت فیضان حضرت دادی ماں چندن کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا گیا, جس میں آج الحمدللہ 45 طلبہ قرآن پاک کی تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ اولیاء اللہ کا فیضان ہے جو آپ اپنے ماتے کی آنکھوں سے دیکھ رہے بے ہیں. شک بے شک. تو میں کہنا یہ چاہوں گا, سلسلہ کوئی بھی ہو, چاہے قادری ہو, چشتی ہو, سہروردی ہو, نقش بندی ہو, ہر سلسلہ وہیں پر پہنچتا ہے. سبحان اللہ. بے شک امام الانبیاء کی بارگاہ میں پہنچتا ہے. بے شک. لیکن میں ایک مثال سے آپ کو سمجھاؤں. چراغ تو جل رہی ہوتی ہے, لیکن جو فانوس ہوتا ہے ایک طرف لال, دوسری طرف ہرا, تیسری طرف پیلا, چوتھی طرف سفید, چراغ تو وہی ہے, روشنی تو وہی ہے. جب یہی روشنی ہرے فانوس کی طرف بڑھتی ہے تو رنگ لے کر نکلتی ہے. سبحان اللہ. بے شک. اگر سفید کی طرف نکلتی ہے تو رنگ لے کر نکلتی ہے. سبحان اللہ. لال کی طرف نکلتی ہے تو رنگ لے کر کے نکلتی سبحان ہے. اللہ. زرد کی طرف نکلتی ہے تو رنگ لے کر نکلتی ہے. سبحان اللہ.
वही रोशनी है, सिलसिला एक ही है, इसमें इख्तिलाफ ना किया जाए, नजर की कोताही से देखा ना जाए। हर बुजुर्ग, हर वली किसी न किसी सिलसिले से जुड़ा हुआ है। कोई गौसे आज़म के दामन से वाबस्ता है तो कोई जुनैद बगदादी के दामन से। तो मोहतरम सामईन किराम, रज़वियत हो या अशरफी हो, कादरी हो, जुनैदी हो, सहरवर्ती हो, सब एक ही हैं, इख्तिलाफ ना लाया जाए। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यही हमारी अहले सुन्नत वल जमात की सबसे बड़ी ताकत, ये बुजुर्गों का फैजान है। बस मैं अपनी बात को आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम अहले सुन्नत आका नियामत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी अलैहि रहमा के उन मुबारक जुमलों के साथ मुकम्मल करना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह। जो दुआई कलमात हैं, जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में यूं अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, चमक तुझसे पाते हैं सब चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, नारे तकबीर। बरसता नहीं टेक कर अब्रे रहमत, पर भी बरसा दे बरसाने वाले। आला हजरत इस तरह दुआ करते हैं, या इलाही रहम फरमा मुस्तफा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद्द शहीदे करबला के वास्ते। दुआ करते करते जब जुनैद बगदादी की बारगाह में पहुंच जाते हैं तो बड़े अदब से हजरत जुनैद बगदादी को वसीला बनाते हुए करते हैं, बहरे मारूफ हो सरी मारूफ दे बेखुद, बहरे मारूफ हो सरी मारूफ दे बेखुद सरी, जुंदे हक में गिन जुनैद बासफा के। जो बात आपके दिलों में अगर कोई डाले कि रजा जुनैद से अलग है, गलत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुकम्मल हुआ जुनैद से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शाने जुनैद जिंदाबाद, शाने जुनैद जिंदाबाद। ये लोगों की गलत फहमी है कि रजा जुनैद से अलग है। रजा तो वसीले के हजरत जुनैद बगदादी को वसीला बनाकर दुआ मांगा। गौर तो करो, इतना हलवा। तो मुहतरम सामईन इकराम, बस बहुत खूब। आला हजरत के जुमले काम वो ले लीजिए, तुमको जो राजी करे। सुभान अल्लाह। ठीक हो नाम रजा तुम पे करोड़ों। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तकरीर तो हो चुकी है, ये है शान जुनैद। बहुत खूब सर, बहुत खूब, माशाअल्लाह। पूरे आराम आए से चलो आज के लिए बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम।